जी बहुत शुक्रिया। मैं हमेशा सबसे पहले मीडिया का शुक्रिया अदा करती हूँ कि आप लोग धूप में, सख्त गर्मी में हमारे लिए खड़े होते हैं और हमारी बात जो आप आवाम तक पहुँचाते हैं। अदरवाइज़ तो पीटीआई के लीडरान की बात, हमारे हक की बात, हमारे वर्कर की बात बाहर ही नहीं आने देती। जुल्म के खिलाफ भी जो बोलता है उसके ऊपर मजीद जुल्म किया जाता है। आज फैसलाबाद के अंदर जो हमारे 4 केसेस हैं, जो कि बोगस केसेस है, झूठे केसेस है, घटिया केसेस हैं, सिर्फ विक्टिमाइजेशन है, मुझ समेत बहुत सारे कारकुनान के ऊपर, खवातीन के ऊपर और लीडरान के ऊपर है, सिर्फ इसलिए किए गए। हालांकि मैं 9 मई को डेरा गाजी खान में मौजूद थी ताकि हम खान साहब का साथ छोड़ें। खान साहब का साथ तो हमने कभी भी नहीं छोड़ना। पीटीआई थी, पीटीआई है और पीटीआई इंशाल्लाह रहेगी। अल्लाह ताला ने की तरफ से ये ज़रूर है इंशाल्लाह कि मुश्किल वक्त है लेकिन अल्लाह ताला बेहतरी करेगा। अभी जो इधर जैसा घटिया केस ख़त्म हुआ है, हमें उम्मीद है कि आगे भी केसेस ख़त्म होंगे। मेरे साथ जो मेरे लॉयर हैं शफीक साहब यहाँ पे खड़े हैं। हमारे फैसलाबाद में तमाम कारकुनान के, तमाम लीडरान के, और मैं अपने ज़मानतियों का भी शुक्रिया अदा करती हूँ। आज मेरी बेल बॉन्ड्स थी। जितने ज़मानतियों ने, देखिए यकीन करें, मेरे ऊपर तो कोई अब टोटल 45 FIR हो गई हैं। शहर के अंदर हमारे पास तो ना कोई जायदादें हैं, ना कोई लूट मार की हुई है। कहाँ से हम इतने मचल के लेकर आए हैं। लेकिन ये जो ILF के शफीक साहब यहाँ पे, या जो हमारे लोकल कारकुनान होते हैं, वो हमारी ज़मानत देते हैं, वो हमारी गारंटीज देते हैं। तो आज बेल बॉन्ड्स हो गई हैं। शुक्र है ये मरहला भी तय हुआ। तो मैं अपने फैसलाबाद के टाइगर्स का और टाइग्रेसेस का शुक्रिया अदा करती हूँ कि आप जरताज गुल के लिए ज़मानती बने। ये हम आपका जो आपने हमारे लिए एक कहते ना एहसान किया हमारे ऊपर, इसको हम इंशाल्लाह पूरी उम्र याद रखेंगे। तहरीक इंसाफ का मौजूदा सूरत-ए-हाल में लाया अमल क्या होगा? जी, तहरीक इंसाफ का मौजूदा सूरत-ए-हाल में लाया अमल क्या होगा? देखिए, तहरीक इंसाफ एक हकीकत है। इसको जो हमारे अपोनेंट है जल्दी तस्लीम कर लें। तो मैं बार बार कह रही हूँ कि एक तो आप पीटीआई को तस्लीम कर लें, दूसरा आप इमरान खान से माफ़ी मांग लें तो आपको अफाका होगा। तकलीफ में ये खुद रहेंगे, हम तो आगे बढ़ते जाएंगे। वोट हमारा बढ़ रहा है, खान साहब की पॉपुलैरिटी बढ़ गई है, हमारी पार्टी जो है वो एक्सपैंड हो रही है, हर कोई पीटीआई में आना चाहता है। इंशाल्लाह इमरान खान सुरखरू होंगे तो हमारी पार्टी तो इंशाल्लाह आने वाले वक्तों में पाकिस्तान में हुकूमत ही करेगी और इमरान खान वज़ीर आज़म बनेंगे। देखिए, जो PDM है, स्पेशली PMLN, ये 2 साल से मुल्क के अंदर जुल्म हो रहा है। PMLN के पास वोट नहीं है, पजीराई नहीं है। ये कहानी रजीम के चेंज के साथ शुरू हुई है। जब एक चलती हुई पाकिस्तान की जब GDP बहुत ज़बरदस्त जा रही थी, इमरान खान की हुकूमत को ज़मीर फरोशी करके अपने बैरूनी अकाउंट के साथ मिलकर गिरा दिया। उसके बाद जब इलेक्शन हुआ, इलेक्शन में हमारी पार्टी का सिंबल छीन लिया, हमारी पार्टी को ख़त्म किया गया, हमारे कारकुनान को अगवा किया गया, हमारे लीडर इमरान खान साहब को 31 साल की रातों रात सजा दी गई है, और हमारा बल्ले का निशान छीनने के बाद कोशिश की गई कि किसी तरीके से हमें इलेक्शन ना लड़ने दिया जाए। हमारे ROs के दफ्तर के सामने दाखिला ममनू था, हमारे नॉमिनेशन पेपर रिजेक्ट किए जाते थे और हमें तो अपने इलाकों में भी जाने की परमिशन नहीं थी। अल्लाह ताला ने सुरखरू किया। उसके बाद भी यही हुआ कि तूल देने के लिए PMLN की हुकूमत को तूल देने के लिए जो फॉर्म 47 की हुकूमत है, अब जानबूझ के एक और खेल खेला जा रहा है, क्योंकि हमारी रिजर्व सीटें रिवर्स हो गई, जो कि हमारा हक था। किसी ने हमारे ऊपर एहसान नहीं किया। माइनॉरिटीज और रिजर्व सीट PTI का हक था, वो हमें वापस मिल गई, और PTI हमारी पार्टी भी हमें वापस होगी, जिससे हुकूमत घबरा गई है। PMLN वैसी शरपसंद है। ये मॉडल टाउन में जो प्रेग्नेंट खवातीन थे उसके ऊपर उन्होंने गोलियां चलाई हैं। ये फॉरेन फंडिंग लेती रही हैं। उसामा बिन लादेन, जिससे दुनिया कांपती थी, अलकायदा के सरबराह बेनज़ीर भुट्टो ने कहा कि उसामा बिन लादेन से भी फॉरेन फंडिंग ली नवाज शरीफ ने बेनज़ीर की हुकूमत को गिराने के लिए। तो ये शरपसंद जमात है। ये मुल्क में चाहते हैं तासुब हो, ये चाहते हैं मुल्क में जो है वो ऐसी सियासत हो कि किसी को अपने पास जगह ना मिले। तो ये इनका ख्वाब है कि ये हमारी पार्टी को खत्म करेंगे। ना हमारी पार्टी को बैन कर सकते हैं, ना हमारी पार्टी का राइट छीन सकते हैं। हमारी पार्टी बरकरार रहेगी, और अगर ये PTI के ऊपर बैन लगाने की कोशिश करेंगे तो पूरा पाकिस्तान सड़कों के ऊपर होगा, और उसकी वजह है कि PTI इस वक्त पूरा पाकिस्तान है। जी, ये कहा जा रहा है कि एडहॉक पे जजेस भर्ती करेंगे और उसके लिए एक नई हुकूमत लगाएगी, PTI को बैन किया जाएगा। इसके बारे में देखिए, हमें एडहॉक जजेस पे ये इतराज़ है मौका और मेहर के ऊपर, कि इस मौका के ऊपर
جب پاکستان تحریک انصاف دوبارہ رجسٹرڈ جماعت ہوگی پی ٹی آئی، جس کو سپریم کورٹ نے کہا، میرا خود واپس نوٹیفیکیشن سپریم کورٹ نے ایس پی ٹی آئی کیا. میں پی ٹی آئی تھی اور میں پی ٹی آئی ہوں اور میں پی ٹی آئی رہوں گی. یہ ہمارا حق کوئی نہیں چھین سکتا. پھر ہماری ریزرو سیٹیں ہمارے پاس واپس آئی ہیں، دیر سے ہی، لیکن ہمیں انصاف جب ملنا شروع ہوا تو پھر حکومت بوکھلا گئی. انہوں نے کہا کوئی کرائے کے ججز لے لیتے ہیں اور اپنا کوئی کورٹ کو چلا لیں گے. لیکن میں بتاؤں، آپ جو 58,000 کیسز پینڈنگ ہیں، آپ ان کے فیصلے ضرور کریں ان کے ذریعے، لیکن آپ پی ٹی آئی کو نہ بین کر سکتے نہ آپ ہماری ریزرو سیٹیں جو ہے وہ ریورس کر سکتے ہیں. یہ میلافائڈ انٹینشن ہو. جی بہت شکریہ. میں ہمیشہ سب سے پہلے میڈیا کا شکریہ ادا کرتی ہوں کہ آپ لوگ دھوپ میں، سخت گرمی میں ہمارے لیے کھڑے ہوتے ہیں اور ہماری بات جو آپ عوام تک پہنچاتے ہیں. ادروائز تو پی ٹی آئی کے لیڈران کی بات، ہمارے حق کی بات، ہمارے ورکر کی بات باہر ہی نہیں آنے دیتی. ظلم کے خلاف بھی جو بولتا ہے اس کے اوپر مزید ظلم کیا جاتا ہے. آج فیصل آباد کے اندر جو ہمارے 4 کیسز ہیں جو کہ بوگس کیسز ہیں، جھوٹے کیسز ہیں، گھٹیا کیسز ہیں، صرف وکٹمائزیشن ہے. مجھ سمیت بہت سارے کارکنان کے اوپر، خواتین کے اوپر اور لیڈران کے اوپر ہے. صرف اس لیے کیے گئے، حالانکہ میں 9 مئی کو ڈیرہ غازی خان میں موجود تھی تاکہ ہم خان صاحب کا ساتھ چھوڑیں. خان صاحب کا ساتھ تو ہم نے کبھی بھی نہیں چھوڑنا. پی ٹی آئی تھی، پی ٹی آئی ہے اور پی ٹی آئی انشاءاللہ رہے گی. اللہ تعالیٰ نے کی طرف سے یہ ضرور ہے انشاءاللہ کہ مشکل وقت ہے، لیکن اللہ تعالیٰ بہتری کرے گا. ابھی جو عدت جیسا گھٹیا کیس ختم ہوا ہے، ہمیں امید ہے کہ آگے بھی کیسز ختم ہوں گے. میرے ساتھ جو میرے لائر ہیں شفیق صاحب یہاں پہ کھڑے ہیں. ہمارے فیصل آباد میں تمام کارکنان کے، تمام لیڈران کے، اور میں اپنے ضمانتیوں کا بھی شکریہ ادا کرتی ہوں. آج میری بیل بانڈز تھی. جتنے ضمانتیوں نے دیکھیں، یقین کریں میرے اوپر تو کوئی اب ٹوٹل 45 ایف آئی آر ہو گئی ہیں. شہر کے اندر ہمارے پاس تو نہ کوئی جائیدادیں ہیں، نہ ہم نے کوئی لوٹ مار کی ہوئی ہے. کہاں سے ہم اتنے مچل کے لے کر آئے ہیں. لیکن یہ جو آئی ایل ایف کے شفیق صاحب یہاں پہ، یا جو ہمارے لوکل کارکنان ہوتے ہیں، وہ ہماری ضمانت دیتے ہیں، وہ ہماری گارنٹیز دیتے ہیں. تو آج بیل بانڈز ہو گئی ہیں. شکر ہے یہ مرحلہ بھی طے ہوا. تو میں اپنے فیصل آباد کے ٹائیگرز کا اور ٹائیگرسز کا شکریہ ادا کرتی ہوں کہ آپ زرتاج گل کے لیے ضمانتی بنے. یہ ہم آپ کا جو آپ نے ہمارے لیے ایک کہتے نا احسان کیا ہمارے اوپر، اس کو ہم انشاءاللہ پوری عمر یاد رکھیں گے. تحریک انصاف کا موجودہ صورتحال میں لایا عمل کیا ہوگا؟ جی تحریک انصاف کا موجودہ صورتحال میں لایا عمل کیا ہوگا؟ دیکھیں، تحریک انصاف ایک حقیقت ہے. اس کو جو ہمارے اپوننٹ ہے جلدی تسلیم کر لیں. تو میں بار بار کہہ رہی ہوں کہ ایک تو آپ پی ٹی آئی کو تسلیم کر لیں، دوسرا آپ عمران خان سے معافی مانگ لیں تو آپ کو افاقہ ہوگا. تکلیف میں یہ خود رہیں گے، ہم تو آگے بڑھتے جائیں گے. ووٹ ہمارا بڑھ رہا ہے، خان صاحب کی پاپولیرٹی بڑھ گئی ہے، ہماری پارٹی جو ہے وہ ایکسپینڈ ہو رہی ہے. ہر کوئی پی ٹی آئی میں آنا چاہتا ہے. انشاءاللہ عمران خان سرخرو ہوں گے تو ہماری پارٹی تو انشاءاللہ آنے والے وقتوں میں پاکستان میں حکومت ہی کرے گی اور عمران خان وزیر اعظم بنے گی. دیکھیں، جو پی ڈی ایم ہے، اسپیشلی پی ایم ایل این، یہ 2 سال سے ملک کے اندر ظلم ہو رہا ہے. پی ایم ایل این کے پاس ووٹ نہیں ہے، پذیرائی نہیں ہے. یہ کہانی رجیم کے چینج کے ساتھ شروع ہوئی ہے. جب ایک چلتی ہوئی پاکستان کی جب جی ڈی پی بہت زبردست جا رہی تھی، عمران خان کی حکومت کو ضمیر فروشی کر کے اپنے بیرونی اکاؤنٹ کے ساتھ مل کے گرا دیا. اس کے بعد جب الیکشن ہوا، الیکشن میں ہماری پارٹی کا سمبل چھین لیا، ہماری پارٹی کو ختم کیا گیا، ہمارے کارکنان کو اغوا کیا گیا، ہمارے لیڈر عمران خان صاحب کو 31 سال کی راتوں رات سزا دے گئی ہے، اور ہمارا بلے کا نشان چھیننے کے بعد کوشش کی گئی کہ کسی طریقے سے ہمیں الیکشن نہ لڑنے دیا جائے. ہمارے آر اوز کے دفتر کے سامنے داخلہ ممنوع تھا، ہمارے نامینیشن پیپر ریجیکٹ کیے جاتے تھے اور ہمیں تو اپنے علاقوں میں بھی جانے کی پرمیشن نہیں تھی. اللہ تعالیٰ نے سرخرو کیا. اس کے بعد بھی یہی ہوا کہ طول دینے کے لیے پی ایم ایل این کی حکومت کو طول دینے کے لیے جو فارم 47 کی حکومت ہے، اب جان بوجھ کے ایک اور کھیل کھیلا جا رہا ہے، کیونکہ ہماری ریزرو سیٹیں ریورس ہو گئی جو کہ ہمارا حق تھا. کسی نے ہمارے اوپر احسان نہیں کیا. مائنورٹیز اور ریزرو سیٹ پی ٹی آئی کا حق تھا، وہ ہمیں واپس مل گئی، اور پی ٹی آئی ہماری پارٹی بھی ہمیں واپس ہو گئی.